अस्सलामुअलैकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल। ब्रेकिंग न्यूज़ 2000 केस के हवाले से आपके साथ शेयर करते चले। इस वक्त सोशल मीडिया पर जिस बात का चर्चा हो रहा है, एक बहुत ही बात गर्दिश कर रही है, वो ये कि दुआ ज़हरा की ज़हीर के साथ लड़ाई हो गई। दुआ ज़हरा नाराज़ होकर एक रात बाहर भी गुजार चुकी हैं और फिर अदालत पहुंच गई। अदालत में जाकर उन्होंने क्या बयान दिया, ये तमाम डिटेल्स आपके साथ आज की इस वीडियो में शेयर करते हैं। मगर इससे पहले आप लोगों से छोटी सी रिक्वेस्ट करते हैं कि जो लोग हमारे चैनल पर न्यू हैं, जिन्होंने अभी तक इसको सब्सक्राइब नहीं किया, वो सब्सक्राइब कर दें और साथ लगे बेल आइकॉन को ज़रूर प्रेस करें ताकि आने वाली वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको मिल सकें। और वीडियो पसंद आने पर लाइक ज़रूर कीजिएगा। जैसे कि आप लोग जानते हैं कि 2 दिन से इंतज़ार था सभी को। सिंध पुलिस गई हुई है दुआ ज़हरा जॉब करवाने के लिए। सबको इंतज़ार था कि दुआ ज़हरा कराची आएगी, मगर इस केस का अचानक से रुख ही मोड़ दिया गया। एक नई चाल चल दी ज़हीर गैंग ने दुआ ज़हरा को। कैसे इन्होंने अपनी बातों में ला कर, और स्पेशली एक एडवोकेट है जो कि एक फीमेल यूट्यूबर की लाइव में 3-3 घंटे बैठते हैं, उनके मशवरे से ये सब कुछ हुआ। और वो मास्टरमाइंड बनकर, स्क्रिप्ट राइटर इस ड्रामे का बनकर उन्होंने क्या खेल रचाया, आपको बताते हैं वो भी। आज दुआ ज़हरा ने अदालत में एक दरख्वास्त दी जिसमें उसने दारुल अमान जाने का कहा। अब सबसे हैरान कुन बात ये थी कि उस दरख्वास्त में आखिर लिखा क्या था, उसने क्यों कहा दुआ ज़हरा ने कि वो दारुल अमान जाना चाहती, तो वो भी हम आपको बताते हैं। क्योंकि इस एप्लीकेशन में दुआ ज़हरा ने ये कहा कि मेरे सो कॉल्ड उसके जो शौहर हैं ज़हीर, उसके साथ मेरे ताल्लुकात ख़राब हो गए हैं, मुझे घर से निकाल दिया गया है, या फिर ये कि मैं घर छोड़कर आ गई हूँ और एक रात मैं पहले किसी रिश्तेदार के घर गुजार के आई हूँ, इसलिए मुझे कोई शेल्टर चाहिए, जैसे कोई दारुल अमान हो जाए। और इसके अलावा दुआ ज़हरा ने दरख्वास्त में ये लिखा कि वालिदैन के पास मैं नहीं जाना चाहती क्योंकि वालिदैन से मुझे ख़तरा है, वो मुझे मार देंगे। और यहाँ आपको मज़े की बात ये बताएं कि इस दरख्वास्त को जिसने गौर से देखा होगा ना, तो वो आराम से फ़ौरन से समझ सकता है कि इस पे क्या कमी है, क्या गलतियां हैं, क्योंकि इस दरख्वास्त पर नीचे वकील का नाम मेंशन नहीं था, जस्ट एडवोकेट लिखा हुआ था। और इसके पीछे जो था यकीनन एक स्क्रिप्ट राइटर था, वही जो 3-3 घंटे जो है वो लाइव करता है, एक यूट्यूबर की लाइव में आकर जो है वो बयान देता है। और ये उसने आज तस्लीम भी किया, अपनी 3 घंटे की जब लाइव की गई उसमें उसने ये तस्लीम भी किया कि उसने दुआ ज़हरा को खुद मशवरा दिया था कि वो दारुल अमान शिफ्ट हो जाए। अब देखिए, इस तरह की गलती मौजूद थी। अगर तो सिंध पुलिस चाहती, इस दरख्वास्त को गौर से देखती, तो उनके पास गुंजाइश मौजूद थी कि वो दुआ ज़हरा को अपनी कस्टडी में ले सकती थी, मगर उन्होंने नहीं लिया। अब इसके बाद जो एड्रेस लिखवाया गया था दरख्वास्त में, वो दाता दरबार का था। और जहाँ तक हमारी इन्फॉर्मेशन है, दुआ ज़हरा का कोई भी रिश्तेदार लाहौर में मौजूद नहीं है, तो इसका मतलब यही है कि इसने रात दाता दरबार में गुजारी। मगर आपको यहाँ पर बताते चलें कि पिछले 2 दिन से दुआ ज़हरा जो थी वो प्रोटेक्शन में थी। पुलिस प्रोटेक्शन उसको मिली हुई थी क्योंकि कराची से पुलिस ऑलरेडी इसको बाजियाब करवाने के लिए आई थी और 2 दिन से वो उनकी प्रोटेक्शन में थी, मगर अब वो दारुल अमान में है। इसके अलावा हुकूमत की तरफ से भी जो ट्वीट किया गया है आज के फौरी तौर पर सिंध पुलिस लाहौर आए और बच्ची को यहाँ से ले जाए और ज़हीर को भी फौरी तौर पर गिरफ्तार किया जाए। मगर ये सब कुछ होने के बावजूद भी 3 महीने से जो हालात चल रहे हैं, लगता नहीं है कि सिंध पुलिस दुआ ज़हरा को जाकर लेकर आएगी। और यकीनन आप भी इस बात से एग्री करते होंगे क्योंकि अभी तक पुलिस का किरदार जो है वो बिल्कुल भी सेटिस्फैक्ट्री नहीं रहा, क्योंकि ये कोई पहला मौका नहीं जो इन्हें मिल रहा है कि दुआ ज़हरा को वापस लाने के लिए। इससे पहले भी ये लोग काफ़ी मौके मिस कर चुके हैं। अब आज सुबह एक और न्यूज़ आई थी कि इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर जो है वो चेंज कर दिया गया है, मगर देखें कि वो जाते जाते भी सारे काम कर गए। ज़हीर को बेल भी मिल गई और अब दुआ ज़हरा जो है वो दारुल अमान में पहुंच गई, क्योंकि जहां ये थी पहले वहां पर ऑलरेडी आपको बताया कि 2 दिन से इसको प्रोटेक्शन में रखा हुआ था, इस पर नज़र थी, तो वहाँ ना तो ये गैंग की बात हो सकती थी दुआ ज़हरा से, ना ही किसी यूट्यूबर की। मगर अब ऐन मुमकिन है कि दारुल अमान में ये लोग, ये गैंग, ये यूट्यूबर्स जो हैं वो दुआ ज़हरा से राब्ता में रहेंगे। और इवन वो जो एडवोकेट है उन्होंने इस चीज़ को एक्सेप्ट भी किया कि वो जो है वो यूट्यूबर्स की या जिससे दुआ ज़हरा मिलना चाहेगी वो उसकी मुलाकात भी करवाते रहेंगे।
اب یہ کیس جو ہے وہ جس لیول پر پہنچ گیا نا، وقت کی اب یہ ڈیمانڈ ہے کہ بچی کو فوراً کراچی ماں باپ کے پاس پہنچایا جائے۔ اور اب بات کرتے ہیں بس کی اور اس ایڈوکیٹ کی، تو وہ آج کی 3 گھنٹے کی لائیو میں بھی مصروف تھے اور وہی باتیں کر رہے تھے۔ ایون اس ایڈوکیٹ نے یہ ایڈمٹ کیا کہ دارالامان کا مشورہ اسی نے دیا دعا زہرا کو۔ دعا زہرا نہیں مان رہی تھی، ظہیر نے کہا کہ وہ نہیں مان رہی، وہ دارالامان نہیں جانا چاہتی، تو اس ایڈوکیٹ نے کہا میری بات کرواؤ، وہ میری چھوٹی بہن ہے، میں اس کو سمجھاؤں گا۔ اس وقت کراچی جو ہے وہ جانا اس کا مناسب نہیں، اس کی جان خطرے میں ہے، تو نہیں تو سندھ پولیس اس کو کراچی لے جائے گی اگر یہ سارا ڈرامہ نہ رچایا گیا، تو جس کی وجہ سے دعا زہرا نے دارالامان جانے کا فیصلہ کیا۔ اب کل سے یہ لوگ جو ہیں ٹولہ بیٹھ جاتا ہے اور ایون میڈیکل رپورٹ کو بھی غلط ثابت قرار دینے کی پوری مکمل کوشش کر رہے ہیں۔ یہ دا نیوز پیپر ہے، وہاں اس کے ایڈیٹر کو یہ بٹھا لیتے ہیں اور اس سے مختلف انٹرویوز کرتے ہیں، اس بارے میں رائے لیتے ہیں کہ یہ میڈیکل ڈاکٹرز نے جو رپورٹ بنائی ہے یہ تمام جو ہے وہ غلط ہے۔ اس کے علاوہ ہم یہاں پر آپ کو ایک اور چیز بتاتے جائیں، اس یوٹیوبر کا نام لینا جو ہے وہ بہت ضروری ہے، یہاں پر بہت اہم ہے، جو کہ اس کیس کو آگے لے کر بڑے ہیں۔ جی ہاں، آپ سمجھ گئے ہوں گے یہاں پر میں بات کر رہی ہوں بابر سلیم کی، کیونکہ بابر سلیم نے وہ کام کیا جو کہ انویسٹیگیشن آفیسرز کو کرنا چاہیے تھا اس کیس میں، مگر انویسٹیگیشن آفیسر تو چپ چاپ بیٹھے رہے، انہوں نے بالکل بھی اپنی ڈیوٹی صحیح طریقے سے نہیں نبھائی، بلکہ یہ یوٹیوبر بابر سلیم جو ہیں وہ آگے آئے اور انہوں نے CDR ڈیٹا وغیرہ نکلوایا ظہیر کا، جس کے تحت یہ بات منظر عام پر آئی، یہ بات ثابت ہو گئی کہ ظہیر جو تھا وہ جس دن دعا زہرا کراچی سے لاہور آئی وہ اس دن کراچی میں موجود تھا۔ اب چونکہ بابر سلیم نے تمام حقائق، تمام ثبوت فراہم کر دیے تھے، چنانچہ IG کو بھی تسلیم کرنا پڑا اور IO کو بھی، انویسٹیگیشن آفیسر نے بھی یہ تمام چیزیں جو تھیں وہ ان کو ایکسیپٹ کرنا پڑا۔ انہوں نے جو عدالت میں درخواست دی تھی اس میں پھر ان کو یہ چیز ایکسیپٹ کرنی پڑی کہ ظہیر اس دن کراچی میں موجود تھا، حالانکہ یہ کام ان کا تھا کہ یہ پہلے انویسٹیگیٹ کرتے، مگر یہ لوگ انویسٹیگیٹ کرنا ہی نہیں چاہتے تھے اس کیس کو، یہ سمپل یہی ثابت کرنا چاہتے تھے کہ یہ ایک سمپل نکاح کا کیس ہے۔ اب یہاں سے ہی آپ اندازہ لگائیں کہ یہ گینگ ہے کہ نہیں گینگ ہے۔ ایون یہ تو پولیس بھی، میں تو پولیس کو بھی یہ کہوں گی کہ یہاں پر یہ بھی ان کو گینگ کا نام دیا جاتا ہے، کیونکہ یہ بھی گینگ کا فلی مکمل طور پر ان کی سپورٹ کر رہے ہیں۔ اور اب یہ جو ڈرامہ انہوں نے کیا اتنا بڑا کہ دارالامان کر دیا تاکہ کہیں پولیس اس کو جو ہے کراچی واپس نہ لے جائے، یہ گینگ ہی کی سوچ ہو سکتی ہے، گینگ کے ہی پری پلانڈ ان کے منصوبے ہو سکتے ہیں۔ ہم تو دعا ہی کر سکتے ہیں کہ اللہ پاک دعا زہرا کو اپنے حفظ و امان میں رکھے اور جلد از جلد اس گینگ سے اس کی جان چھڑائے اور اس کے ماں باپ کے پاس پہنچائے اور اس گینگ کو جو ہے وہ کیفر کردار تک پہنچایا جا سکے۔ اللہ کرے کہ اس ملک کی تمام ماؤں، بہنوں اور بیٹیوں کی عزتوں کو محفوظ اللہ پاک رکھے، کوئی بھی کبھی بھی کسی اس طرح کی سچویشن میں مبتلا نہ ہو، دعا زہرا کیس میں ایسی مثال قائم ہو کہ آگے سے کوئی بھی بچی اس طرح اتنا بڑا قدم نہ اٹھائے، نہ ہی کسی بچی کو گیم کے تھرو ورغلا کر اس طرح سے ماں باپ کے خلاف بھڑکا کر لے کر آیا جائے اور اس طرح کی سچویشن کریٹ ہو۔ ہم آپ کے لیے بھی دعا گو ہیں کہ اللہ پاک آپ لوگوں کو بھی ہمیشہ اپنے حفظ و امان میں رکھے، ہر ناگہانی آفت اور مصیبت سے بچائے رکھے۔ ہمیں بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ انشاءاللہ تعالی نیکسٹ ویڈیو میں نئی اپڈیٹس لے کر حاضر ہوں گے۔ ویڈیو کو لائک کرنا مت بھولیے گا اور چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ ہمیں دیجیے گا یہیں پر اجازت، انشاءاللہ تعالی نیکسٹ ویڈیو میں ملیں گے کسی نئے اچھے ٹاپک کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔